वो बामरूज पे इंशाअल्लाह कल इससे भी ज़्यादा आज़ादारी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम होगी और होती रहेगी इंशाअल्लाह ताकि आमद। तो मैं अब गुजारिश करूँगा मलिक साहब से कि वो चंद अल्फाज के साथ फिर दुआ करवाएं और अपने मुबारक नारों के साथ रुबाई के साथ और आज़ादारी के भरपूर नारों के साथ जो है जुलूस को रवाना करें। जनाब प्रोफेसर बड़े कबीर साहब की हमारे लिए इजाज़त है, इनकी शख्सियत हमारे इलाके के लिए हमारे लिए एक बहुत बड़ा जो है वो अल्लाह ताला की तरफ से पैगंबर की तरफ से मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला मौला पैगंबर के सबके इनको सेहत वाली लंबी जिंदगी अता फरमाए और अल्लाह ताला इनको हर गम से महफूज रखे, अल्लाह ताला परेशानियों से दूर रखे। और परेशानियां नहीं मलिक साहब पे दुआ को है कि अल्लाह ताला अपनी इन आजमाइशों से मलिक साहब को कामयाबी करे और इन आजमाइशों से अल्लाह ताला आइंदा जो है वो दरगुजर करे। अल्लाह ताला की ज़ात से यही दुआ है कि हमारे मलिक साहब को ये भी एजाज़ हासिल है, इस वक्त मलिक साहब ज़िले अमन कमेटी के मेंबर भी हैं। ये बहुत बड़ा एजाज़ है इस इलाके के लिए। तो मैं मुल्तमिस हूँ जनाब मलिक अमीर हुसैन साहब मेंबर ज़िले अमन कमेटी कि वो अपने ख्यालात का इज़हार करें और दुआ करवाएं और इस जुलूस आज़ाद को 53 साल हो गए थे, उसकी रवानगी पे जो है वो अपनी दुआ के साथ इसको रवाना करें। नाराए तकबीर, अल्लाहु अकबर, नाराए तकबीर, अल्लाहु अकबर, नाराए रिसालत, या रसूल अल्लाह, नाराए रिसालत, या रसूल अल्लाह, नाराए हैदरी, या अली, नाराए हैदरी, या अली, हुसैनियत जिंदाबाद, हुसैनियत जिंदाबाद, हुसैनियत जिंदाबाद, यजीदियत जिंदाबाद, यजीदियत जिंदाबाद, यजीदियत जिंदाबाद, नाराए हैदरी, हमारे नबी हुसैन से बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम व आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अल-मासूमीन अल-मज़लूमीन व ला अल्लाह अला आबाइहिम अजमईन। अम्मा बाद, खालिक़ कायनात का एहसान अज़ीम है कि उस रब कायनात ने हमें अपनी इस आरज़ी ज़िंदगी में एक बार उस शहीद करबला का हम मनाने का मौका अनायत फरमाया जो कल भी जिंदाबाद था, आज भी जिंदाबाद है और कयामत तक जिंदाबाद रहेगा। मैं सबसे पहले शुक्रगुजार हूँ इलाका भर की तमाम मातमी नौजवानों का कि आप भी इस जलूस आज़ाद का ज़ेवर हैं, आप भी इस जलूस आज़ाद की जीनत हैं, आप भी से जलूस आज़ाद की रौनक है। लेकिन एक बात ज़हन में रखना कि आज़ादारी हमारी वजह से नहीं है, बल्कि हम आज़ादारी की वजह से बात ज़्यादा इसी नियत और इरादा के साथ कि ये उसका जुलूस है जो किसी एक फिरके, किसी एक मसलक, किसी एक अकीदे का इमाम नहीं है, बल्कि ये उसका जुलूस है। मैंने कच्चू में भी गुजारिश की थी, आज भी इतना जन्ने गफीर है आज़ादारान हुसैन का, ये पैगाम गली गली आम करें, ये पैगाम अमानत समझ कर फैलाएं, उम्मत मुस्लिमा के ज़हनों कल्ब पर दस्तक दें कि आए उम्मत मुस्लिमा
کبھی نہ کہنا کہ یہ سنیوں کا جلوس ہے، بلکہ یہ اس کا جلوس ہے جو محسن انسانیت یہ محرم شیعوں کا نہیں، یہ محرم سنیوں کا نہیں، بلکہ یہ محرم اس ہر غیرت مند انسان کی غیرت کا مسئلہ ہے جو گھر میں داخل ہوتے ہوئے یہ تمیز رکھتا ہے کہ یہ میری ماں ہے، یہ میری بیٹی ہے، یہ میری بہن ہے، تو ضمیر تمہارے دروازے پہ دستک دے گا کہ یاد رکھنا یہ اس کا محرم ہے کہ جس نے بہنوں کی چادریں لٹا کر ہماری بہنوں اور بیٹیوں کی نگاہ بچا لی۔ لہذا اس سوچ سے نکلو اور اس عظیم محسن انسانیت، اس عظیم محسن اسلام، اس عظیم شہید اعظم کا غم مناؤ کہ جس کو شیعہ نہیں سنی کے اکابرین کہتے ہیں، شاہ اسد حسین، بادشاہ اسد حسین، دین اسد حسین، دین پناہ اسد حسین۔ کربلا کا پیغام ہے خواجہ معین الدین چشتی کا کہ سردار نداد در دست یزید حقا کے بنا لا الہ الا اللہ۔ حسینیت زندہ باد، حسینیت زندہ باد، حسینیت زندہ باد، یزیدیت مردہ باد، یزیدیت مردہ باد۔ بس یہ پیغام پہنچانا تھا۔ آج ضلع خانوال کی پوری انتظامیہ یہاں موجود ہے۔ میں تمام عزاداران حسین کی طرف سے ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں اس بات کا کہ وہ اپنے رسول کے نواسے کے جلوس پاک کی حفاظت کی سعادت حاصل کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کا قدم قدم عبارت شمار فرمائے۔ اور آپ تمام عزاداران کو یہی پیغام ہے کہ ہم حسینی ہیں، ہم حیدری ہیں، ہم فاطمی ہیں، ہم محمدی ہیں، ہم حسنی و حسینی ہیں، اور ہمارا پیغام محبت ہے جہاں تک پہنچے۔ ہم پیام امن لے کر آ رہے ہیں، شہزادہ امن کا پیغام لے کر آئے ہیں کہ جس نے مدینہ سے نکلتے ہوئے یہ پیغام دیا تھا کہ میں اقتدار کے لیے نہیں جا رہا، میں اختیار حاصل کرنے نہیں جا رہا، میں دولت حاصل کرنے نہیں جا رہا، بلکہ میں اپنے نانا کا مدینہ چھوڑ رہا ہوں اپنے نانا محمد کی اصلاح کے لیے۔ اور پھر میدان کربلا میں یہی اعلان فرمایا تھا کہ اے کوفہ و شام کی تلواروں، اگر دین محمدی کی بقا مجھ حسین کے خون میں مضمر ہے تو آؤ بطول کے بیٹے کا جسم حاضر ہے، آؤ حسین کا جسم حاضر ہے۔ اور اس منظر پہ شیعہ نہیں، میں سنی بھائیوں سے مخاطب ہوں، شیعہ نہیں سنی مکتب فکر کے ایک جید عالم اور مفکر نے جب کریم کربلا کا یہ انداز قربانی دیکھا تو ایک نے کہا تھا دین اسد حسین، یاد رکھنا خواجہ معین الدین چشتی نے کہا تھا دین اسد حسین، اور ظفر علی خان کہتے ہیں اے کربلا کی خاک، اے کربلا کی خاک اس احسان کو نہ بھول، کربی ہے تجھ پہ لاش جگر گوشہ مردود، کربی ہے تجھ پہ لاش جگر گوشہ مردود۔ اور انہوں نے یہ نہیں کہا کہ حسین کا خون، بلکہ فرماتے ہیں اسلام کے لہو سے تیری پیاس بجھ گئی، اسلام کے لہو سے تیری پیاس بجھ گئی، اور سیلاب کر گیا تجھے خونے بغیر رسول، اور کرتی رہے گی پیش شہادت حسین کی آزادی حیات کا۔ یہ سرمدی اصول کربلا کا پیغام، آزادی حیات کا یہ سرمدی اصول کیا کہ چڑھ جائے
کٹ کے سر تیرا نیزے کی نوک پر، لیکن یزیدیوں کی اطاعت نہ کر قبول۔ لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا